एक सेकंड यहीं पे आप रुकिएगा, मैं जरा इस पे शेर अफजल मरवत साहब इससे पहले कि आप सवाल करें, एक चीज हुज़ैफा की मुझे बड़ी पसंद आई। जी वो क्या? हुज़ैफा भाई ने एक बात की है, शायद उनको ख्याल नहीं आया कि वो क्या कह गए। एक बात उन्होंने ये कही कि ये जो पीटीआई का वोट इंटैक्ट है, लेकिन वोटर मार खाने के लिए नहीं निकलता है। जी यानी कौन सा वोट इंटैक्ट है? जो 8 फरवरी को पड़ा है, क्योंकि 9 मई तो इससे पहले हुआ। अपनी बात को उन्होंने साथ में कॉन्ट्रडिक्ट भी किया, उस पर भी जवाब दूंगा कि एक जाने वो कह रहे हैं इंटैक्ट है, फिर वो कह रहे हैं लाहौर में वोट नहीं पड़ा, फिर हरीपुर में, एबटाबाद में, उधर भी वोट नहीं पड़ा। वोट इंटैक्ट है, 9 मई पहले हुआ, वोट बाद में पड़ा, पहली बात। दूसरी बात, उन्होंने एक बड़ी मजेदार दलील दी। उन्होंने कहा जी कि हमारे लोग ऐसे नहीं है, यहाँ तो अलेक्जेंडर आया, यहाँ तो माउंटबेटन तक उन्होंने बताया, तस्करा कर दिया। अब मैं उनको गुजार कर दूं, तारीख से मेरी बड़ी वाबस्तगी है। अलेक्जेंडर जब आया ना, तो अलेक्जेंडर को भी एक सबसे अहम जंग जो अलेक्जेंडर ने लड़ी है अपनी फतवात में, वो जेहलम जो मौजूदा पाकिस्तान का हिस्सा है, वहाँ राजा पोरस के साथ लड़ी 324 बीसी में। ठीक है। और अगर राजा अम्बी गद्दारी न करता, फिर आप देखें, इन्होंने कहा मुसलमान मोहम्मद बिन कासिम के साथ कुछ अरसा रहे, राजा दायर ने वो जंग लड़ी कि तारीख में आज भी बताते हैं। जी मुसलमान उसके बाद जो है सिंध से गायब हो गए। पहली दफा सुल्तान मोहम्मद गौरी के दौर में, जब खानदान गुलामा का, इसको ममलूक डायनेस्टी भी कहते हैं, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बुनियाद डाली। कुतुबुद्दीन ऐबक से लेकर गियासुद्दीन बलबन तक, दरमियान में अल्ततमश भी गुजरा है, रज़िया सुल्तानी भी गुजरी, किकुबात भी गुजरा है, नासिरुद्दीन महमूद भी गुजरे हैं। इसके बाद खिलजी आए, ठीक है, और खिलजियों के बाद तुगलक आए, तुगलकों के बाद सैयद आए, और सैयद के बाद लोधी डायनेस्टी आई, और आखिर में मुगल आए। एक तारीख बड़ी पड़ी है कि हर सुल्तान को चैलेंज किया गया। ओके। हर सुल्तान से जो हिंदू राजपूत जितने भी राजे महाराजे थे, बड़े नामवर, ये बैटल ऑफ जो हम पानीपत की पहली लड़ाई, दूसरी लड़ाई, तीसरी लड़ाई, और जितने रूलर्स हैं, ये शेरशाह सूरी जो था, ये कलिंजर के हमले में जब हिंदुओं से किला छीनना चाहता था, तो वो उसी में तो हलाक या शहीद हुआ। तो मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ, इस खित्ते की तारीख जो है वो हमेशा ऑपरेशन और सप्रेशन के अगेंस्ट रही है। ठीक है, आई गॉट द पॉइंट एंड थैंक्स फॉर द हिस्ट्री लेसन। हुज़ैफा से इस पे मैं सवाल भी करूंगा। अब मुझे जरा ये बताइए, मशाल कह रही हैं, वो हमें ज्वाइन भी कर चुके हैं वापस, कि तोशा खाने के मामले में हम क्लियर हैं, मैंने अपना मौक़िफ़ दे दिया जो देना था, और ज़ाहिर सवाल भी उठाया। आप इस मामले में वकील भी रहे हैं, क्या ये मतलब ये वाकई क्लियर हैं? और ये जो हार का भी मामला था, ये खान साहब का हमेशा खुद अपना मौक़िफ़ रहा है। हाँ। मेरा ज़ाती मौक़िफ़ यही है। अब तो जो खान साहब के साथ हो गया, देखिए ये तोहफे ताइफ तो सब ने समेटे हैं, ठीक है, लेकिन ये समेटने का अमल जो है ना, या उठाना या रिसीव करना, ये काबिल सताइश कतई नहीं है। ये मैं कह चुका हूँ। आपने ये जो तोशा खाना टू के हवाले से बात की ना, जी। जहाँ तक मुझे इल्म है, ये सेट तो बाहर बैरून मुल्क नहीं दिया गया था। बनी गाला में सऊदी सफीर गए और उन्होंने प्रेजेंट किया बुल्गारी का सेट, जो 8 करोड़ पे मालियत का था। हाँ, और ये खान अगर चाहते तो नहीं भी डिक्लेयर कर सकते, किसी को कानो कान खबर ना होती। अच्छा, लेकिन ट्रायल के दौरान जो है, खान ने फिर ये कहा, सलमान सफदर साहब भी आयात हैं और बेशक गौर साहब भी, मैं भी था, तो हमने मशवरा दिया कि ये सेट हम वापस कर देते हैं। अच्छा, वापस किसको कर देते हैं? तोशा खाना मतलब ये कि हम तो इतना कीमती नहीं समझते हैं। और खान ने फौरन कहा कि जी ठीक है, लेकिन बाद में वो जो सेट था, वो मेरा ख्याल है बुशरा बीबी से कोई और ले उड़ा है। बुशरा बीबी से कोई और ले उड़ा? हाँ। कौन ले उड़ा? बस एक शख्सियत है, बल्कि मिसाल बेटी हुई है, इसका जवाब तो मिसाल दे दें। मिसाल आपके इल्म में है कि वो सेट जो था, जब ये कह रहे हैं कि हमने इरादा किया और खान साहब इस पे मान भी गए कि वो वापस कर देना चाहिए, तो बुशरा बीबी से ये सेट कौन ले उड़ा? वो कहते हैं आपको पता होगा। देखिए जी, मैं कुछ ज्यादा बातें तो ऑन एयर नहीं कर सकूंगी, क्योंकि ये केस सब जुडिस है
عدالت میں اب تو اور فیصلہ ہماری آ چکا اپیل ہے اس لگی کا۔ ہوئی ہے، تو بہت سی چیزیں ہم نہیں ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس میں اپیل لگی ہوئی ہے. ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں اپیل تو نہیں لگا میں دیتے۔ دیکھیں جی، ہم نے تو اپنی طرف سے لگائی ہوئی ہے نا، کیس تو پٹ اپ کیے ہوئے، اپیل میں گئے ہوئے نا. اب جب وہ کیس فکس ہوگا تو ہم دلائل دیں گے. تو میں اب یہاں پہ کافی باتیں کروں گی تو شاید وہ مخالفین کو فیور دے جائے، اچھا، تو اس لیے میں زیادہ اس تفصیل میں نہیں جاؤں گی. ہاں، میں اس بات کی تصدیق کرتی ہوں کہ وہ بی بی صاحبہ کے ساتھ نہیں ہے. اچھا تو مجھے بتائیں کہ آپ تو جج بھی رہے ہیں جوڈیشل معاملات کو، اور ظاہر ہے کہ مشال کا بھی اپنا ایکسپیرینس ہے اس معاملے میں. کیس پہ بات نہیں، اس معاملے پہ ہار کا تو پتہ چلنا چاہیے نا کہ کہاں گیا. دیکھیں بشرا بی بی کی ویسی ہی کیریکٹر اسیسینیشن خود پی ٹی آئی کے لوگوں نے اتنی زیادہ کی ہے. ہاتھ اس کو نہ لوٹا لگا، جو سونے کا لوٹا وہ لے گیا وہ شہباز غل. اچھا، اور یہ جو خاتون لے گئی ہے مجھے اس کا پتہ ہے. کون ہے؟ بس ہے ایک، کبھی وقت آئے گا تو انشاءاللہ اس کی بھی رونمائی کی تقریب کریں گے. پی ٹی آئی سے ہی تعلق ہے ان کا؟ بس وہ تعلق تو پتہ نہیں ہے کس کے ساتھ ہے. تو ابھی جو کیس کا اسٹیٹس ہے، مشال کہہ رہی ہیں اس پہ بات نہیں ہو سکتی، ابھی سب جوڈیس اس کو سمجھا نہیں، جائے، ابھی تو کیس کی فکس بھی نہیں ہوا. سوال یہ نہیں ہے سب جوڈیس، یہ میٹر تو سب جوڈیس نہیں ہے نا. یہ تو ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ ہم نے سیٹ واپس نہیں کیا ہے، ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے. اور یہ ڈیفینس بھی ہے ہماری کہ بھئی یہ بی بی پہ اطلاق نہیں ہوتا ہے. لیکن اصل ملزمہ وہ خاتون تھی جس نے بی بی سے بھی عطیہ لیا تھا. اصل ملزمہ تو وہ ہے نا جس اس کا نام اس کی کیوں نہیں سامنے تحویل آ رہا؟ میں ہے. تو پھر ایسی کیا جب بشرا بی بی کا نام سامنے آ سکتا بس ہے جو بشرا کہ بی خان بی صاحب کی کی اہلیہ اپنی ہے، حیا ہے یا اس کا ظرف ہے کہ انہوں نے ان خاتون کا نام نہیں بتایا، ورنہ اس کو عدالتی کٹہرے میں کھڑا ہونا چاہیے تھا. تو مشال اس بارے میں ظاہر ہے کہ یہ معاملہ خان صاحب کی اہلیہ سے متعلق ہے، جن کے اوپر یہ الزام لگا ہے کہ انہوں نے یہ ہار اپنے پاس رکھا. تو آپ لوگ اپنے لیڈر یا ان کی اہلیہ کو ظاہر ہے کہ اس معاملے سے نکالنے کے لیے آپ ہنٹ بھی نہیں دے سکتے کہ وہ شخصیت کون تھی جس کے پاس ابھی ہار ہے. مطلب دس از ویری سیریس. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا نا، کیونکہ ہم نے اس کی اپیل فائل کی ہوئی ہے تو بہت سی چیزیں ہم عدالت کے سامنے کہیں گے، اور ماضی میں بھی ہم نے بہت سی چیزیں عدالت کے سامنے کہی ہوئی ہے. میں یہ بات ایگری کرتی ہوں کہ بہت سی چیزیں بی بی صاحبہ سے منسوب کی گئی ہے جن سے ان کا نہ کوئی تعلق ہے، نہ انہیں پتہ ہے، بس ان کا صرف نام گندہ کیا گیا ہے. لیکن یہ بات بھی ہے کہ ان کے نام پہ ہوا، لیکن ود ان دا پارٹی کوئی شخصیت ہے جس کے پاس ہے، یعنی کہ آؤٹ سائڈر تو کوئی نہیں. میں اسے رسپونڈ کروں جی؟ جی ایک سیکنڈ میں پلوشا سے جواب لے لوں پھر آپ کا جواب لیتا ہوں. جی مشال تھوڑا سا مشال مجھے بتائیں. ود ان دا فیملی گئے، پارٹی تو بڑی پہ ود ان دا فیملی، خان صاحب کی فیملی. ود ان دا فیملی عزیز و اقارب کہہ لے. جی مشال کوئی آؤٹ سائڈر تو نہیں تھا، اب تو وہ بتا رہے ہیں کہ اتنے. دیکھیے بشرا بی بی سے کو تو شرف میں لائن صاحب- کیا گیا، ہاں بشرا بی بی کو میں لائن کیا گیا. ہاں بینیفیشری ہمیشہ کوئی اور ہوتا ہے. جی اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو مشال کہہ دیں کہ یہ جھوٹ ہے. مشال سمون ود ان دا فیملی، اس کی تصدیق تو کم از کم آپ کر سکتی ہیں نا کہ فیملی کا ہی بندہ تھا جس نے کیا. شیر افضل صاحب نے تو کلیئرلی کہہ دیا یہ. میرے خیال سے میں اس کو ویل لیفٹ چھوڑوں گی.